नाज़रीन व सामीन, सरदार नवीद अहमद के साथ मैं हूँ हारून तोरनोली, आपका मेज़बान। आज बात करेंगे वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा ने आज 18 अरब रुपए के मंसूबों का जो है संग बुनियाद इफ्तिताह किया है। उस हवाले से मुश्ताक अहमद गनी के घर पर एक बहुत अच्छी तकरीब हुई, कारकुनों से भी खिताब किया है। उसमें उन्होंने बहुत सी बातें भी की और ख़ासकर इमरान खान साहब के हवाले से उन्होंने बात की कि उन्होंने क्योंकि असम्बलियों से इस्तीफ़ों के हवाले से कहा हुआ है, तो उस हवाले से भी उन्होंने धड़ल्ले से बात की। उससे पहले बैरिस्टर सैफ मशीर इतलात जो हैं उन्होंने भी बहुत सी बातें जो हैं ऐसी की। आज इस हवाले से बात करेंगे। नवीद साहब क्या कहते हैं आज ये जो बातें हुई हैं इतनी ज़बरदस्त और इफ्तिताह हुई 18 अरब रुपए के मंसूबों के इफ्तिताह के लिए, जिसमें वो 20 करोड़ रुपए वाला मंसूबा उसका जिक्र ही नहीं किया गया इंटरचेंज का। देखें, कल वज़ीर आला साहब जब तक यहाँ पे पहुंचे नहीं थे तो 17 अरब रुपए के मंसूबे थे। जब वो वहाँ पे यहाँ पे पहुंचे तो वो 1 अरब रुपए का इजाफा हो गया, वो 18 अरब रुपए के। कल इनसे मिस्टेक हो गई वो लिखने में, जी पोस्टरों में। और दूसरा ये है कि उसमें 13 अरब रुपए के जो मंसूबे हैं वो तो सरदार शेर बहादुर साहब ने अपनी दौर नजामत में जो बना के दिए थे, एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो प्रोजेक्ट, और उसके लिए उन्होंने कहते हैं दौरे भी किए थे बैरून मुल्क। बिल्कुल, तो वो मंसूबों का इफ्तिताह तो हो गया जी, लेकिन उन मंसूबों का इफ्तिताह जो है ये कितनी मुद्दत में कंप्लीट होंगे ये कोई पता नहीं है। बिल्कुल, जिससे लगता ये है कि ये सिर्फ और सिर्फ इलेक्शन की तैयारी है। अच्छा, बारगैफ पहले एक बैरिस्टर सैफ साहब ने बात की, उसको सुनते हैं जरा। मुझे ज़रा सा थोड़ा सा पंजाब में जो इस वक्त असम्बली की सूरत हाल है उस पर मैं ज़ाती तौर पर ज़्यादा मुतमईन नहीं हूँ कि वहाँ पर क्या तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा का जहाँ तक ताल्लुक़ है तो पार्टी मुकम्मल तौर पर खान साहब के बयानिए के साथ है और हम इंशाअल्लाह यहाँ पर वही करेंगे जिस तरह का हुक्म खान साहब की तरफ से आएगा। कि माली बहरान का शिकार हम यकीनन हमें माली मुश्किलात हैं और उसकी बुनियादी वजह वफाकी हुकूमत का तासुब और एक जो प्रेजुडिस्ड और बायस्ड अप्रोच है कि वो सूबे को टारगेट करके हमें माली बहरान का सियासी अदम इस्तेहकाम का शिकार करना चाहते हैं। क्या कहा है उन्होंने? कहा है जी पंजाब में हमारी दाल गलने वाली नहीं है, जी जी, क्योंकि सच्चे इंसान है वो, ये आपको मानना पड़ेगा जी, ये तो। और दूसरा उन्होंने बात की कि 117 अरब रुपए हमारे वफाक के पास सूबे के पड़े हुए हैं, सूबा इस वक्त सख्त माली बहरान का शिकार है, तनख्वाहें देने के लिए मुलाजमीन को पैसे नहीं है। और दूसरी एक और बात उन्होंने कही है कि खान साहब जिस वक्त भी कहेंगे सूबे में कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, फौरी तौर पर हम असम्बलियां तहलील भी कर सकते हैं, रिजाइन भी दे सकते हैं। गवर्नर राज ये राना सनाउल्लाह की वो कह रहे थे गीदड़ बप की है। देखिए, उन्होंने बड़ी वाज़ेह बात की जी कि हमारा 117 अरब रुपए जो है वो वफाक ने देने जी। तो नोनी साहब ये 6 माह का केस तो नहीं है ना? ज़ाहिर है ये काफी टाइम का है, ये भी इक़्तिदार में रहे, 3.5 साल अगर इमरान खान वज़ीर आज़म रहे हैं तो उन्होंने भी सौतीली माँ जैसा सलूक तो किया ना, के साथ किया। ये बिल्कुल उनकी अपनी हुकूमत थी ना। और दूसरा उन्होंने आज बड़ी सच्ची बात की है, क्योंकि आल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के वो सरकर्दा रहनुमा भी रहे, MQM के भी रहनुमा रहे, अब तरीके इंसाफ में है, और अब वो तरीके इंसाफ में भी वो सरकारी फंड पे तरीके इंसाफ के वर्करों को सोशल मीडिया के लिए तैयार कर रहे हैं। बिल्कुल, वो फंड कौन सा है? हमारे खजाने का ठीक है, क्योंकि ज़ाहिर इलेक्शन आ रहे हैं, इससे भी आपको यकीन होगा। दूसरा वो ये कह रहे थे जी कि जब इमरान खान साहब हुक्म देंगे KPK की असम्बली हम तहलील कर देंगे या इस्तीफे दे देंगे, लेकिन साथ ही उन्होंने बड़ी मायूसी के साथ और बड़ी रंजीदगी के साथ कहा कि पंजाब में मजा नहीं है जी, पंजाब में हालात हमारे खराब हैं। जाहिर है वो बात तो नहीं ठीक है। इसके साथ CM साहब की ये उन्होंने आज जो खिताब की है, जो बात की है, नाज़रीन सामईन आप भी सुने। बैलेंस्ड है हर इलाका और हर इलाके में अरबों के काम हो रहे हैं, और उसकी मिसाल जिधर मैं जाता हूँ, मैं एक इफ्तिताह के लिए जाता हूँ लेकिन वहां पर 10-12 बोर्ड्स लगे होते हैं, कहते हैं सर ये भी है, तो अरबों रुपए के आपकी प्रोजेक्ट्स हैं। तो आज एबटाबाद के लिए खुशी का दिन है कि आपके टंडियानी रोड, और ये टंडियानी रोड अकेले नहीं, ये 3 अरब रुपए का प्रोजेक्ट है, इससे आगे ITCs बनी। जो CM साहब क्या कह रहे हैं? CM साहब उन्होंने खुलकर नहीं कहा, खान साहब जैसे कहेंगे हम फौरी तौर पे रिजाइन दे देंगे, असम्बलियां तहलील कर देंगे, इस्तीफे दे देंगे। हम गवर्नर राज के ये जो फॉरवर्ड ब्लॉक के हवाले से बात की है कि जी हमारे अंदर कोई फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है, जी। दूसरी तरफ इफ्तिताह भी जो अरबों रुपए के धड़ाले से की जा रही है। एक बात बड़ी कंफर्म है, ये इम्कान है कि अगर पंजाब की असम्बली बच गई तो खैबर पख्तूनख्वा के अंदर गवर्नर राज लगा दिया जाएगा। अच्छा, ये गवर्नर राज लगने का खदशा जो था वो आपने देखा कि यहाँ पे आके इफ्तिताही तकरीबात शुरू हो गई हैं। बिल्कुल ठीक है। दूसरा जो वो ये कहते हैं ना कि हमारे अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक नहीं है,
ان کے اندر 12 سے 15 ممبران کا فارورڈ بلاک ہے. آپ کے استاد محترم تو آج بڑے غصے میں تھے، انہوں نے کہا مسلم لیگ نون نے کیا کیا چڑی چوک بنانے کی، اور یہ کہتے ہیں میگا منصوبے کو ہم نے کیوں نہیں لائے میگا منصوبے. دیکھیں میرے استاد محترم جناب اسپیکر صاحب نے جو بات کی ہے وہ استاد کی بات استاد کی ہوتی ہے، لیکن استاد محترم کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ انہیں 10 سال تسلسل کے ساتھ یہ بات یہاں پہ حکمرانی ملی ہے. ظاہر ہے یہ بات ہے. اگر 10 سال ان کو تسلسل کے ساتھ یہاں پہ حکمرانی ملی ہے تو اس میں کوئی وہ بڑا کارنامہ وہ بھی سر انجام نہیں دے سکتے. ظاہر ہے انہوں نے بھی افتتاح کیا، مرتضیٰ جاوید عباسی نے بھی افتتاح کیا نا، 1.5 ارب روپے کا تقریباً. دیکھیں انٹرچینج کے حوالے سے وزیر اعظم سے اپروول لی، تناول کے لوگوں کو اربوں روپے کا سوئی گیس کا بھی وہ کر رہے ہیں، فنڈ لے لیا انہوں نے. یہ اسی پہ ایک دم وزیر صاحب کا میرے خیال میں 5واں یا 6واں دورہ ہے یہ احتماد کا. دیکھیں ہزارے والوں کی قسمت کھل گئی ہے. ہاں جی بالکل، کہ 18 ارب روپے کے یہ ہو گئے، ہاں جی ابھی 12-14 ارب روپے کے مرتضیٰ جاوید عباسی صاحب لے آئے. اس کا مطلب آپ اربوں پہ خوش ہیں. ارب کون سے ارب؟ سعودیہ والے ارب نہیں، آپ اربوں پہ خوش ہیں. ہماری اس میں 13 ارب روپیہ تو کے پی سیٹ کا ہے، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کا، سردار شیر بہادر صاحب کا. سر جی شیر بہادر صاحب وہ پھر پھل جب پکا ہے استادوں نے کھا لیا، میرے استادوں نے کھایا نا. اچھا اللہ نے ان کے نصیب میں وہ لے کے آیا نا، اللہ نے ان کے نصیب میں لکھا ہوا تھا. الیکشن بھی سر پر ہیں، پھر الیکشن سر پہ ہیں. عوام کے لیے کیا پیغام ہے جی آپ کا؟ دیکھیں جی عوام کے لیے میرا یہی پیغام ہے کہ یہ اب سارے آئیں گے، افتتاح کریں گے، اور افتتاح کے بعد پتہ نہیں یہ منصوبے، میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، قصہ سنایا تھا نا. جی بانڈی میرا روڈ کا سنایا. ظاہر ہے بانڈی میرا روڈ جو ہے وہ 17 دفعہ افتتاح کیا گیا، آخر سراج الحق صاحب نے اس کو جا کر منطقی انجام تک پہنچایا. عبدالرزاق عباسی صاحب MNA کی گورنمنٹ تھی، بالکل. سردار دلیل صاحب بھی منسٹر بنے ہوئے تھے. آپ کہیں ادھر بھی تو نہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ 17 یہ جو منصوبے افتتاح یہ جو منصوبہ ہے نا جی ٹھنڈیانی روڈ والا، ٹھنڈیانی روڈ والا منصوبہ اللہ نہ کرے مجھے خدشہ ہے. پہلے یہ ڈیلے ہوا، وزیر مشیر وہاں پہ زمینیں لیتے رہے. ہاں جی اب اس کو شروع کر دیا گیا ہے، وہاں پہ ان کے فارم ہاؤس بنیں گے. فارم ہاؤس بنیں گے، کیا پتا کل کو ان کی گورنمنٹ ہے نہیں ہے. اگر ان کی گورنمنٹ نہیں آتی تو دوسری گورنمنٹ آ کے ان کو تو روڈ بنا کے نہیں دے گی. بہرحال یہ پنڈی رنگ روڈ والا منصوبہ ہے، یہ ٹھنڈیانی روڈ کا جو لگتا ہے ایسے. دوسرا آپ کے استاد محترم نے آج جو وعدہ کیا تھا پورا تو کر دیا. دیکھیں جی میرے استاد محترم نے جو عوام سے وعدے کیے تھے وہ آج پورے کر دیے. نذیر عباسی صاحب بھی خوش ہو گئے ہیں. نذیر عباسی صاحب 3.5 ارب روپے ہے بھائی. لیکن کلندر لودھی صاحب تو وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے کوئی بات نہیں. ان کا اصل میں تسبیحات کا ٹائم ہوتا ہے 2 بجے کی، دیکھیں اس وجہ سے وہ وہاں پہ جو 20 کروڑ 10 کروڑ تھا 20 کروڑ تھا شیروان کے 20 کروڑ روپے کا تحفہ تھا، تحفہ گفٹ. سر جی اس پہ کوئی بات نہیں کی انہوں نے کہ وزیر اعلیٰ صاحب وہ میرے حلقے کا گفٹ تو مجھے کالج ٹیکنیکل کالج. میں تو وہاں پہ یہی سوچ رہا تھا کہ ابھی اٹھ کے یہ کہیں گے سر جی بہت جلد ہم کنویکیشن کرنے والے ہیں وہاں پہ شیروان ٹیکنیکل کالج میں، آپ کو مہمان خصوصی بلائیں گے. وہاں پہ بہت سے بچے فارغ و تحصیل ہو چکے ہیں، انہوں نے کوئی بات نہیں کی. بہرحال وہ تسبیحات کا ان کا ٹائم ہوتا ہے. چلیں شکریہ نوید صاحب. جی تو ناظرین و سامعین، آپ نے جانا نوید احمد کی زبانی آج وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے مختلف منصوبوں کے افتتاح کیے ہیں. مشتاق احمد غنی انہوں نے بازی آج جو ہے وہ لے گئے ہیں، مگر ایک حالات واقعات یہ ہیں کہ آنے والا وقت جو ہے ایک طرف مرکز کے اندر صوبوں کے اندر ایک ٹینشن جو چل رہی ہے، اس میں اسمبلیاں تحلیل ہونے کی باتیں ہو رہی ہیں، استعفوں کی باتیں ہو رہی ہیں، اس کے ساتھ دھڑلے سے جو ہے ترقیاتی منصوبوں کے افتتاح کیے جا رہے ہیں. دوسرا بلدیات جو ہے وہ اتنے عرصے سے تقریباً 7-8 ماہ بلدیات کے ہو چکے ہیں، ان کے الیکشن ہو چکے ہیں، ان کو ابھی نہ اختیار ملے، نہ کوئی فنڈ ملا، نہ کوئی اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہے. دوسرا جو ریزرو فنڈ ہمارے مختلف محکموں کے اندر جو موجود تھے ان کو بھی صوبے کے اندر انہوں نے شفٹ کر دیا گیا ہے، اور ساتھ مالی بحران کا شکار بھی ہے. یہ چیزیں کچھ جو ہیں یہ چہ مگوئیاں مختلف اینگل سے جاری ہیں، مگر آپ ووٹر جو ہیں، آپ عوام جو ہیں وہ بہتر سمجھتے ہیں کہ آنے والے وقت میں کیا کرنا ہے اور کس کروٹ جو ہے وہ بیٹھنا ہے، کیسے بیٹھنا ہے اور کس انداز سے. جیسے یہ سیاسی لالی پاپ آپ کو دے رہے ہیں، اسی طریقے سے آپ نے بھی ان کو لالی پاپ بڑے اچھے انداز سے دینا ہے، کیونکہ ہمیں وہ چاہیے جو حلقے کا خادم ہو، عوام کی خدمت کرنے والا ہو، عوام کے مسائل کا حل کر سکتا ہو، عوام کے لیے مسائل پیدا نہ کرے، عوام کے لیے مسائل حل کرے، جو ڈیولپمنٹل ورک ہے وہ کرے. جس میں آج جو سب سے بڑی جو بات ہے ایبٹ آباد کے حوالے سے جو شارع کراکرم ہے، اس کے حوالے سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے بھی کہا ہے کہ ہم اس پہ ٹیکنیکل بنیادوں پہ سوچ رہے ہیں، وہ سوچیں گے. جب تک آپ ڈوبے رہیں، پھر ملتے ہیں کسی نئے پروگرام کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.